बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सर यूट्यूबर्स वीडियो डालते हैं जिसमें ये कहते हैं कि ठीक लगाओ, चैनल वाले करो, सेटिंग करो, बटन दबाओ, वाईटी स्टूडियो खोल कर अपनी वीडियो को वायरल करो, अपनी वीडियो खुद देखकर वायरल करो। आखिरकार ये कब तक चलेगा? हर कोई यही बता रहा होता है, जो चैनल ग्रो करने का तरीका बता रहा होता है कि इसकी वीडियो पर तो 5 व्यूज़ है, जो आप ट्रिक बता रहे हो उसकी वीडियो पर 10 व्यूज़ है। तो ये आप पर डिपेंड करता है कि आप इनके पीछे भागेंगे या मेहनत करेंगे। अगर आप इनके पीछे भागते रहेंगे तो सारी ज़िंदगी कामयाब नहीं होंगे, क्योंकि जो ट्रिक बता रहे होते हैं ना, वो दरअसल आपको बेवकूफ़ बनाकर अपना चैनल सब्सक्राइब करवाना चाहते हैं, अपना चैनल लाइक करवाना चाहते हैं और आपसे कमेंट से लेना चाहते हैं। इस तरह से इनका चैनल ग्रो हो जाता है और आप सिर्फ ट्रिक के पीछे भाग रहे होते हैं। आप में से कई दोस्त ऐसी वीडियो देख रहे हैं, मैं भी पहले देखता था, अब मैंने छोड़ दिया, क्योंकि मुझे पता चल गया है कि ये तो सब चूरन फकी है, ये तो सब फ्रॉड है, ये धोखा है, झूठ है। उसके बाद मैंने ऐसी सब वीडियो देखना छोड़ दी, क्योंकि मुझे पता चल गया। आपको पता नहीं चल रहा है मगर आप फिर भी ऐसी वीडियो देखना नहीं छोड़ते। हर रोज़ एक नई वीडियो अपलोड होती है कि 5 दिन में 1000 सब्सक्राइबर कर लो, 5 दिन में 4000 का वाच टाइम पूरा कर लो, ये ट्रिक लगा कर सो जाओ, सुबह उठते ही आपकी वीडियो वायरल हो जाएगी। क्योंकि आपने देखा है कि आप ट्रिक लगा कर सोए हो तो आपकी वीडियो वायरल हुई हो या उस पर ज़्यादा व्यूज़ आए हो। बेतहाशा वीडियोज़ आपने देखी होंगी। मुझे आप सच बताएं कि कभी भी आपकी वीडियो वायरल हुई हो और व्यूज़ में ज़्यादती हुई हो? नहीं, हो ही नहीं सकता। वो सिर्फ और सिर्फ आपको बेवकूफ़ बनाकर अपनी वीडियो मुकम्मल तौर पर वाच करवाना चाहते हैं। फलां चीज़ कर लो, ये कर लो, वो कर लो, पैसे दे दो, हम आपका चैनल चेक करेंगे, सेटिंग करेंगे, ऐसे करेंगे, आपके चैनल की सेटिंग करेंगे। ये कौन सा तरीका होता है चैनल ग्रो करवाने का या ग्रो करने का? आप जो ट्रिक के पीछे भाग रहे हैं ना, आप बिल्कुल गलत कर रहे हैं। आपको अभी तक ये पता नहीं है कि ये फ्रॉडिये लोग आपको किस तरह से लूट रहे हैं। आप इनकी वीडियो देखेंगे, आपको फ़ायदा नहीं होगा, मगर इनको फ़ायदा ज़रूर होगा, क्योंकि जब आप इनकी वीडियो पर क्लिक करते हैं तो इनकी वीडियो का CTR यानी क्लिक थ्रू रेट बढ़ जाता है। और जब आप क्लिक करके थोड़ी देर वीडियो देखते हैं तो इनकी वीडियो की AVD यानी एवरेज व्यू ड्यूरेशन बढ़ जाती है, वॉच टाइम बढ़ जाता है। इनकी वीडियो को वायरल करने में कोई मुश्किल पेश नहीं आती, इनकी वीडियो वायरल हो जाएगी और इनसे इनके व्यूज़ मिलेंगे। आपको पता है जो मोनेटाइज चैनल होते हैं, इनके जो व्यूज़ आते हैं, इनके डॉलर बनते हैं और $1 नहीं लाखों डॉलर बनते हैं आपके एक व्यूज़ से। ऐसे ही उसने देख लिया, उसने देख लिया, दूसरे देख लिया, तीसरे देख लिया, ऐसे देखते देखते तो इनकी वीडियो वायरल हो जाती है और लाखों की तादाद में व्यूज़ आते हैं। ये सिर्फ आपसे ट्रिक का खेल कर आपसे व्यूज ले रहे हैं और लाखों कमा रहे हैं। इनके शुरू वाली वीडियोस पर 10, 15 व्यूज़ हैं। आप इनके चैनल पर जाकर चेक कर सकते हैं। आप तो ये आपको क्या सिखा रहे हैं? अगर आप इनसे बात करेंगे तो ये आपसे पैसे मांगेंगे, इतने पैसे दे दो, हम आपका चैनल चेक करेंगे, आपके चैनल की सेटिंग करेंगे, पैसे दो, मैं आपके लिए नया चैनल बनाऊँगा। दर हकीकत मसला क्या है आपको बताता है। असल चीज़ होती है आपका कंटेंट। मतलब ये है कि आपकी वीडियो के कंटेंट में अगर जान है तो आपकी वीडियो को वायरल करने से कोई नहीं रोक सकता। तो आपको रोकने वाला कोई होगा ही नहीं। आपकी वीडियो किसी से रोक ही नहीं पाएगी, वो चलती ही जाएगी। कंटेंट क्या है? कंटेंट का मतलब है वीडियो अपलोड करना नहीं। कंटेंट का मतलब है कि आपकी वीडियो में आपके बोलने का स्टाइल, आपकी वीडियो की एडिटिंग, आपकी वीडियो की क्वालिटी, आपकी वीडियो पर थंबनेल, आपकी वीडियो की SEO, हर चीज़ कंटेंट के अंदर आ जाती है। सब चीज़ें अगर आप एक कंटेंट क्रिएट करो, आपको SEO आनी चाहिए, आपको वीडियो एडिट करना आनी चाहिए, आपको वीडियो एडिटिंग आनी चाहिए, आपको थंबनेल बनाना आना चाहिए, आपको वॉइस एडिट करनी आनी चाहिए। अगर आप कंटेंट स्टार्ट करोगे, क्रिएटर बनोगे, तो खुद आपकी वीडियो वायरल होने लगेगी, क्योंकि आपकी वीडियो के अंदर दम होगा। आपकी वीडियो फालतू नहीं मानी जाएगी।
اگر آپ کی ویڈیو کو لوگ دیکھیں گے، اصلیت یہ ہے کہ جب آپ ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں، ویڈیو کا جو واچ ٹائم ہے یعنی کہ اے وی ڈی ہے، ویڈیو کا جو سی ٹی آر ہے، یوٹیوب صرف ان دو چیزوں کو دیکھتا ہے، پھر آپ کی ویڈیو وائرل ہو جائے گی۔ اگر آپ ان دونوں چیزوں پر فوکس کرتے ہیں تو لیکن آپ کو جو ٹرک والے یوٹیوبر بتاتے ہیں، ٹرک والے بابا بیٹھے ہوئے ہیں، یہ صرف آپ کو یہی بتا سکتے ہیں کہ یہ ٹرک لگاؤ، وہ ٹرک لگاؤ، یہ آپ کو نہ ہی تھمبنیل کے بارے میں بتائیں گے، نہ ہی ایسیو کے بارے میں بتائیں گے۔ اگر بتائیں گے ایسیو کے بارے میں تو غلط طریقہ آپ کو بتا دیں گے، کوئی گوگل سے کی ورڈ اٹھا کر بتا دیا کہ ایسے ہوگا ایسے ہوگا۔ وہ نہیں چاہتے کہ آپ گرو کریں، وہ نہیں چاہتے کہ آپ کامیاب ہوں۔ اگر آپ ان کے پیچھے لگے رہے تو آپ ایسے کبھی بھی وائرل نہیں ہوں گے۔ اگر ویڈیو وائرل کرنی ہے تو ویڈیو کی اے وی ڈی بناؤ، اے وی ڈی کیسے بناتے ہیں، ویڈیو دلچسپ بناؤ، ایسے نہیں کہ آپ کیمرہ سامنے رکھ کر السلام علیکم کیا حال ہے، پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کرو۔ یار ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ آپ کی یہ باتیں سنیں کہ چینل کو سبسکرائب کرو، ویڈیو کو لائک کرو۔ جی آپ کو بھی اندازہ ہے کہ آپ کسی کی یہ باتیں سنو کہ میرے چینل کو سبسکرائب کرو، ویڈیو لائک کرو، لوگ یہ باتیں نہیں سننا چاہتے، آپ صرف کام کی چیز دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو کام کی چیز آپ کو بتا رہا ہوں کہ اپنی ویڈیو کو انگیجنگ بناؤ۔ انگیجنگ کا مطلب ہے مصروف بندہ ہو جائے، یعنی ویڈیو سے پیچھے نہ ہٹے، دیکھتا ہی جائے، انٹرسٹنگ ویڈیو بناؤ۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ جو آپ چیز بتانا چاہتے ہیں ڈائریکٹ بتا دو، سیدھا سیدھا بتا دو، کیوں چھپا رہے ہو لوگوں سے، کیوں سبسکرائب کا کہتے ہیں۔ اگر انہیں سبسکرائب کرنا ہوا تو خود ہی کر لیں گے۔ میں بھی اس ویڈیو کو سٹارٹ کروں گا تو آپ کو کبھی نہیں کہوں گا کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اگر آپ نے کرنا ہوگا تو خود کر لیں گے۔ سب سے پہلے بات آتی ہے اے وی ڈی کی، اس کے بعد آتی ہے سی ٹی آر کی۔ سی ٹی آر اگر آپ کا اچھا نہیں ہوا تو آپ کی ویڈیو کبھی وائرل نہیں ہوگی۔ سی ٹی آر ہوتا ہے کلک تھرو ریٹ، یعنی کہ آپ کی ویڈیو کتنے لوگوں کے پاس گئی اور ان میں سے کتنے فیصد لوگوں نے دیکھی۔ اگر سی ٹی آر 8 یا 9 سے اوپر ہے اور اے وی ڈی 32,000 سے اوپر ہے تو آپ کی ویڈیو وائرل ہوگی۔ یہ دونوں اوپر ہونے چاہیے، ان میں سے ایک کام ہو تو آپ کی ویڈیو وائرل نہیں ہوگی۔ ان دونوں کو آپ نے ساتھ ساتھ اوپر لانا ہے۔ ان کو آپ نے اوپر کیسے لانا ہے، جیسے میں نے آپ کو بتا دیا ہے، ویڈیو کو انگیجنگ بناؤ، ویڈیو میں جو کام کی چیز ہے وہ بتاؤ۔ اس کے بعد جو تھمبنیل ہے اس کے اوپر اتنی چیزیں مت ڈالو، اس پر صرف اتنا لکھو کہ یہ پرابلم ہے، اس کا سلوشن، اس کا حل میرے پاس ہے۔ آپ میرے تھمبنیل کو دیکھ سکتے ہیں، صاف صاف ہر چیز دکھائی دیتی ہے۔ آپ صرف یہ دیکھو کہ دیکھنے والا کیا چاہتا ہے۔ تھمبنیل پر صرف میری اپنی پکچر ہے اور کچھ لکھا ہوا ہے، تو اس لیے میں آپ کو بار بار کہتا ہوں کہ تھمبنیل صاف صاف بنائیں تاکہ لوگ سمجھ پائیں کہ آپ کی ویڈیو کو دیکھ سکیں۔ اگر آپ نے تھمبنیل بنانا سیکھنا ہے تو آپ میرے واٹس ایپ پر آ سکتے ہیں، وہاں پر میں آپ کو سکھا دوں گا۔ انشاءاللہ کیسی لگی آپ کی ویڈیو مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اور آپ کو آج کے بعد ٹرک والی ویڈیو دیکھنا ضروری نہیں ہے، آپ نے آج کے بعد اپنی ویڈیو کو انگیجنگ بنانے کی کوشش کرنی ہے۔ آپ نے اپنے کنٹینٹ کو پروو کرنے کے لیے، اپنے تھمبنیل کو پروو کرنے کے لیے محنت کرنی ہے، اور ان فیک یوٹیوبر کی ویڈیو کو نہیں دیکھنا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ۔ خدا